बाबू सुन्नत जुलूस फी तशाहुद। तशाहुद में बैठने की सुन्नत तरीका। जब हम तशाहुद में बैठते हैं तो आपको मालूम हम कैसे बैठते हैं। मर्दों के लिए तरीका तो यही है कि सीधा पैर आप खड़ा करेंगे और उल्टा पैर आप बिछा लें और उसके ऊपर बैठ जाएं, चाहे पहला तशाहुद हो या दूसरा। तो ये तरीका है बैठने का। इसी तरह दो सजदों के दरमियान जब थोड़ा सा बैठते हैं उसको जलसा कहते हैं, उसमें भी ऐसे ही बैठेंगे। तो ये है मर्दों का तरीका। अच्छा, इसमें अगर किसी के लिए उज़र है तो कोई हरज नहीं, जैसे बैठ सकता है वैसे बैठ जाए। मैं भी आगे उस सिलसिले में बात करता हूँ। लेकिन औरतों के लिए जो है वो तरीका ज़रूरी नहीं है कि यही हो जैसे मर्द बैठते हैं। औरतों को नमाज में कुछ रिलैक्सेशन दी गई है, उनको रिलैक्सेशन दी गई उनकी अपनी जिस्मानी हालत की वजह से, उनके पर्दा की वजह से और हया की वजह से। मर्द की नमाज उसकी जिस्मानी साख्त के एतबार से। तो इस हवाले से मैं थोड़ी सी वजाहत करूँगा। यहाँ पर एक खातून का जिक्र किया है बैठने के हवाले से, पूरी नमाज का जिक्र नहीं, सिर्फ तशाहुद में बैठने के हवाले से। फरमाया वकानत उम्मु दर्दा ई तजलिसु फी सलातिहा जिलसतर रजुली वकानत फकीहतन, कि उम्मे दर्दा रदी अल्लाह अन्हा जो थी वो अपनी नमाज में मर्द की तरह बैठती थी और वो फकीहा थी, यानी फकीहा का मतलब आलिमा फाजिला थी। बस ये जिक्र फरमाया, उम्मे दर्दा का हवाला है। और ये उम्मे दर्दा सहाबिया नहीं है, वो अबू दर्दा रदी अल्लाह अन्हु की जो ज़ौजा हैं उम्मे दर्दा वो सहाबिया हैं। ये है ताबेइया जिन्होंने सहाबा को देखा है, ये वो इनको कहते हैं उम्मे दर्दा सुगरा, और वो उम्मे दर्दा कुबरा कहलाती है, बड़ी, और ये छोटी। तो इमाम बुखारी रहमतुल्लाह अलैह इनके हवाले से जिक्र कर रहे हैं कि वो इस तरह बैठती थी। तो अब औरत के लिए बैठने के हवाले से कई ऑप्शन हैं। औरतें, अगर कोई औरत मर्द की तरह बैठ सकती है तो बैठे, ठीक है, और वरना और भी उसके लिए सहूलत है। चार जानू भी बैठ सकती है अलती पलती मार के, और ऐसे भी बैठ सकती है कि दोनों पैर निकाल ले। आमतौर पे हमारी यहाँ ख़वातीन इस तरह बैठती हैं कि दोनों पैर एक तरफ निकाल लेती हैं और फिर अपनी बैक पर बैठ जाती हैं। तो इसमें भी अगर सहूलत है तो इस तरह बैठ जाएं, औरतों को इजाज़त है, इसमें कोई ऐसा मसला नहीं। अब मैं ज़रा सा ये एक दो हवाले आपकी गोशगुजार करता हूँ औरतों के बैठने के हवाले से। ये एक मौजम कबीर मजमू ज़वाइद, ये इन किताबों में ये आया। अलकमा हज़रत वाइल बिन हुजुर से रावी हैं कि उन्होंने कहा रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुझसे फरमाया, ए वाइल बिन हुजुर, जब तुम नमाज पढ़ो तो अपने दोनों हाथ अपने कानों के मुकाबिल उठाओ, जैसे हम उठाते हैं इस तरीके से, और औरत अपने हाथ अपने सीने के मुकाबिल उठाए। ये तो हाथ उठाने की बात है, औरत यहाँ तक उठाएगी सीने के मुकाबिल। ये हज़रत वाइल बिन हुजुर से रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया। औरतों के लिए नहीं है इस तरीके से, हम तो इस तरह खोल के उठाएंगे ना हाथ। औरतों, मैंने कहा ना, औरत के जिस्मानी साख्त के लिहाज से और पर्दादारी के लिहाज से उसको तो वैसे ही लपेटा गया है, पूरी चादर ऊपर से ऐसे पहनेगी कि पूरी ढक जाएगी। अब उसे कैसे हम मर्दों की तरह नमाज पढ़वाएंगे? एक तरफ तो उसे ढांक रहे हैं पूरा, एक बाल भी ना खुले, फिर उसे मर्दों की तरह हम ऐसे खोल खोल के वो नमाज पढ़े। ये बाज़ लोगों की अजीब जहालत है कि औरतों को भी मिसगाइड करते हैं और वो इस तरह मर्दों की तरह नमाज पढ़वाते हैं। नहीं, और ये मतलब ये कि उसकी हया के भी खिलाफ। तो ये साफ आया इसमें, और ये मौजम कबीर की हदीस है, जिल्द 22 सफ़ा 20, मजमू ज़वाइद दूसरी किताब है, जिल्द अव्वल सफ़ा 103। खालिद बिन अल हज्जाज बयान करते हैं कि औरतों को ये हुक्म दिया जाता था कि वो नमाज में चार जानू आलती पालती मार कर बैठे। ये दूसरा औरतों के लिए इख्तियार है। और मर्दों की तरह सुरीन पर यानी बैक पर ना बैठे। तो ये तुम औरतें इस तरह बैठेंगी अलती पालती मार कर चार जानू, ये इस मतलब इस तरह बैठ सकती हैं।
یہ مصنف ابن ابی شیبہ کی حدیث ہے، حدیث نمبر 2799۔ نافع بیان کرتے ہیں کہ صفیہ رضی اللہ عنہ نماز میں 4 زانو بیٹھتی تھی، اور یہ صفیہ حضرت عبداللہ ابن عمر رضی اللہ عنہ کی زوجہ ہیں۔ یہ حدیث بھی مصنف ابن ابی شیبہ میں 2800۔ قتادہ نے کہا کہ عورت کو جس طرح آسانی ہو اس طرح بیٹھے، جیسے میں نے شروع میں کہا، عورت کو جس طرح آسانی ہو اس طرح بیٹھ جائے۔ یہ حدیث مصنف ابن ابی شیبہ میں 2803۔ نافع بیان کرتے ہیں کہ حضرت ابن عمر رضی اللہ عنہما کی ازواج نماز میں 4 زانو بیٹھتی تھیں، ان میں سے ایک صفیہ ہیں، ان کا ذکر اوپر آ گیا۔ یہ حدیث نمبر 2805۔ ابن جریج بیان کرتے ہیں کہ میں نے عطا سے پوچھا کیا عورت 2 رکعت کے بعد اپنے بائیں کولے پر بیٹھے؟ انہوں نے کہا ہاں، وہ میرے نزدیک دائیں کولے پر بیٹھنے کی بنسبت مستحسن ہے۔ تو وہ جیسے ہماری عورتیں بیٹھتی ہیں کہ پیروں کو ایک طرف نکال کے پھر اپنی بیک پر بیٹھ جاتی ہیں۔ یہ حدیث 2807 ہے۔ یہ سب روایتیں، ان سے پتہ چل رہا ہے کہ عورتوں کے لیے بیٹھنے میں تشہد کے اندر یہ سہولت ہے کہ وہ جس طرح آرام محسوس کریں اس طرح بیٹھ جائیں۔ اچھا، اب اس کے علاوہ باقی جو چیزیں ہیں نماز کی، اس میں عورت کیسے کرے؟ جیسے سجدہ کرنا ہے تو اس میں کیا ہونا چاہیے؟ تو اس کا میں عرض کرتا ہوں۔ یہ حارث بیان کرتے ہیں کہ حضرت علی رضی اللہ عنہ نے فرمایا جب عورت سجدہ کرے تو اپنے جسم کو سمیٹے۔ اب سجدہ مردوں کی طرح نہیں ہے، اس سے منع کیا گیا۔ بیٹھنے کی حیت کا معاملہ الگ تھا، سجدے میں فرمایا کہ وہ اپنے آپ کو سمیٹے اور اپنی رانوں کو اپنے پیٹ کے ساتھ ملائے۔ یہ حضرت علی رضی اللہ عنہ نے فرمایا، اور یہ حدیث مصنف ابن ابی شیبہ 2793 کہ عورت سجدہ اس طرح کرے کہ بالکل اپنے آپ کو، اپنے پیٹ کو اپنے پیروں سے، اپنی رانوں سے ملا لے گی۔ اس کو زیادہ اپنے آپ کو پھیلانے کی، کھولنے کی ضرورت نہیں۔ مرد کے لیے حکم ہے کہ وہ اچھی طرح تمام اعضاء کو ایک دوسرے سے جدا کر کے سجدہ کرے۔ ہاتھ بھی ایسے کھولیں، اگر جماعت میں نہیں ہیں آپ تو ہاتھ ایسے کھولیں۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اتنے ہاتھوں کو اتنا کھولتے تھے کہ بغل مبارک کی سفیدی نظر آتی تھی۔ چادریں ہوتی تھی نا تو بغل مبارک کی سفیدی نظر آتی تھی، اتنا کھولتے، اور اتنا اٹھ کے سجدہ کرتے تھے کہ فرمایا کہ بکری کا بچہ اگر گزرنا چاہے تو آپ کے بیچ میں سے گزر سکتا تھا، اتنا اٹھ کے سجدہ کر۔ یہ مرد کا سجدہ۔ اب عورت ایسے کرے گی؟ عورت کو ہم نے پہلے ہی اس کو حجاب کروایا ہے، نماز کا حکم ہے نماز میں اس کے لیے۔ اب کس طریقے سے اسے ہم کہہ سکتے ہیں کہ وہ اس طرح مرد کی طرح سجدہ کرے؟ عجیب بات ہے، یعنی عقل میں نہیں آتی۔ اور یہ عورت کے لیے سطر کا بھی مسئلہ ہے، پھر اس کی حیا کے بھی خلاف ہے۔ تو یہ ہے اس میں۔ اور دوسری حدیث حضرت ابن عباس رضی اللہ عنہ سے عورت کی نماز کے متعلق پوچھا گیا تو انہوں نے کہا وہ اپنے اعضاء کو جمع کرے اور سمیٹے۔ بالکل ٹھیک، اسے اپنے اعضاء کو جمع کرنا چاہیے اور سمیٹنا چاہیے۔ رکوع میں بھی بس رانوں تک ایسے ہاتھ لگا لیں، ہم تو گھٹنے پکڑتے ہیں اور یہ سیدھا کرتے ہیں کونیوں کو، اور کمر کو بالکل لیول میں کر کے پھر اس طرح رکوع کریں۔ بہتر یہی ہے، عورت کے لیے نہیں ہے۔ عورت بس ایسے رانوں تک ہاتھ لگا لے اور تھوڑا سا جھک جائے، اس طرح رکوع کر لیں۔ تو فرمایا کہ عورت اپنے جسم کو سمیٹے، یہ حضرت ابن عباس رضی اللہ عنہ نے فرمایا، اور یہ مصنف ابن ابی شیبہ حدیث 2794۔ ابراہیم نخعی نے کہا یہ بہت بڑے تابعی بزرگ ہیں جنہوں نے بہت سے صحابہ کی زیارت کی۔ جب عورت سجدہ کرے تو اپنی رانوں کو ملائے اور اپنا پیٹ ان پر رکھے۔ یہ مصنف ابن ابی شیبہ 2795۔ اور پھر اس کے بعد ابراہیم نے کہا جب عورت سجدہ کرے تو اپنے پیٹ کو اپنی رانوں کے ساتھ ملائے اور اپنے کولوں کو اپنے اوپر نہ اٹھائے اور اپنے پیٹ کو اپنی رانوں سے دور نہ رکھے جس طرح مرد دور رکھتا ہے۔ مصنف ابن ابی شیبہ 2798۔ یہ ہیں سب، یہ چند ہیں اقوال، آثار، احادیث، اس کے علاوہ اور بھی احادیث موجود ہیں۔ تو ہمارے یہاں جو عورت نماز پڑھتی ہے عام طور پر اس کا یہی طریقہ ہے۔ بعض خواتین حرمین شریفین جاتی ہیں، وہاں کچھ بچیوں کو دیکھ لیتی ہیں، خواتین کو نماز پڑھتا ہوا، تو پھر وہ وہاں سے یہاں کر اس کی تبلیغ شروع کر دیتی ہیں۔ کیوں جی؟ وہاں پہ کیا ہر چیز ضروری ہے کہ وہ قرآن و حدیث کے مطابق ہی لوگ کر رہے ہوں؟
आप जाके वहाँ इस तरीके से पढ़ें ताकि वो जब अपने शहरों में अपने इलाकों में जाएं तो उन्हें पता चले कि औरत की नमाज अलग है। हम हमेशा एहसास कमतरी में क्यों रहते हैं? यूरोप जाते हैं तो वहाँ से कुछ वो उनका सीख कर आ जाते हैं, और यहाँ जाते हैं तो यहाँ आकर के बस जिसको भी देख लिया उसका सीख कर आ जाते हैं। तो भाई जब हमारे उलमा ने किताबों में हमारी ये लिखा हुआ है, हमारे उलमा ये बता रहे हैं और हमारी ये तरीका है चला आ रहा है, तो हम फौरन उसको गलत क्यों कह देते हैं? तो ऐसा नहीं है, ये सब है दलाइल से ही साबित है। इस पर पहले भी बहुत कुछ लिखा जा चुका है, ये हदीस मौजूद है। और जो ख़वातीन नमाज पढ़ रही हैं हमारे घरों में इस तरीके से बिल्कुल सही पढ़ रही हैं, उनको कंफ्यूज होने की ज़रूरत नहीं है। और ये बात हमारी अकल के मुताबिक भी है औरत के हवाले से।